अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अफगानिस्तान के दारुल-हुकूमत काबुल में जुमेरात के रोज़ एक इज्तिमा पर नामालूम हमलावरों के ग्रुप ने मार्टर्स से हमला किया, जिसमें एक शख्स हलाक और करीबन 16 जख्मी हो गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के शिमाली पहाड़ी जिले कोहिस्तान के बदनामे ज़बाना वीडियो स्कैंडल के वाहिद मुद्दई और मरकजी गवाह अफजल कोहिस्तानी को भी कत्ल कर दिया गया है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान मौजूदा तनाव को कम करने के लिए सऊदी वज़ीर ममलकत बराए खारजा उमूर ने वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी से मुलाकातें की हैं। और चीन ने पाकिस्तान की तारीफ करते हुए कहा है कि उसने सब्र का मुजाहरा करते हुए कशीदगी को कम करने के लिए भारत से बातचीत की ख्वाहिश का इजहार किया है। पाकिस्तान ने इस तासुर को रद्द किया है कि मुल्क भर में कलअदम तंजीमों और उनसे मुंसलिक फलाही इदारों के खिलाफ मुल्क भर में की जाने वाली कार्रवाइयाँ बैनुल अक़वामी दबाव के तहत की जा रही हैं। पाकिस्तान के विफाकी वज़ारत दाखिला की जानिब से जमातुद दावा पर पाबंदी की रोशनी में सिंध में भी उसके तहत चलने वाले इदारे सूबाई तहवील में ले लिए गए हैं। अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी इंटेलिजेंस इदारों के लिए बैरून मुल्क किए जाने वाले ड्रोन हमलों में आम शहरियों की हलाकतों की रिपोर्ट देने से मुताल्लिक पॉलिसी खत्म कर दी है। और सदर डोनाल्ड ट्रंप के सन 2016 की इंतखाबी मुहिम के कई महीने तक मैनेजर रहने वाले पॉल मैनिफर्ट पर जुमेरात के रोज विफाकी अदालत टैक्स और बैंक फ्रॉड पर सजा सुनाएगी। अमरीका को तिजारत में सबसे ज्यादा खसारा चीन, मैक्सिको और यूरोप यूनियन से होने वाली दरामदात में हुआ है और तिजारती खसारा 10 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। अफगानिस्तान के दारुल-हुकूमत काबुल में जुमेरात के रोज एक इज्तिमा पर नामालूम हमलावरों के ग्रुप ने मार्टर्स से हमला किया, जिसमें एक शख्स हलाक और करीबन 16 जख्मी हो गए। इस इज्तिमा में मुतादिद सदारती उम्मीदवार साबिक सदर हामिद करजई और चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला शरीक थे। मकामी अफगान चैनल तुलू के मुताबिक एक सदारती उम्मीदवार अब्दुल लतीफ पडरम जख्मी हुए हैं। हिज़्ब वहदत इस्लामी के सैकड़ों अरकान अपने लीडर अब्दुल अली मज़ारी की 24वीं बरसी के मौके पर जमा थे। अब्दुल्ला ने, जो हमले के वक्त स्टेज पर मौजूद थे, मजमे से खिताब कर रहे थे, उन्होंने इस वाक़े को एक जुर्म करार दिया है। वज़ारत दाखिला के एक तर्जुमान ने बताया है कि पुलिस ने एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। अफगान वज़ारत दाखिला के तर्जुमान नुसरत रहीमी ने खबरसां इदारे रॉयटर्स को बताया है कि ताहाल ये वाज़ेह नहीं हो सका कि रॉकेट कहां से फायर किए गए थे। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक तकरीब अफगान टीवी चैनल्स पर बराह रास्त नशर की जा रही थी कि इसी दौरान धमाके की आवाज़ें सुनाई थीं। खैबर पख्तूनख्वा के शिमाली पहाड़ी जिले कोहिस्तान के बदनामे ज़माना वीडियो स्कैंडल के वाहिद मुद्दई और मरकजी गवाह अफजल कोहिस्तानी को भी कत्ल कर दिया गया है। कत्ल की वारदात बुध की शब एबटाबाद में पेश आई। पुलिस हुक्काम के मुताबिक अफजल कोहिस्तानी मकामी बस अड्डे पर एक सुजुकी पिकअप में सवार थे जब उन पर एक शख्स ने फायरिंग कर दी। फायरिंग से अफजल कोहिस्तानी मौके पर ही हलाक हो गए। पुलिस के मुताबिक मौके पर मौजूद लोगों ने फायरिंग करने वाले शख्स को पकड़ने की कोशिश की तो हमलावर ने लोगों पर भी फायरिंग की, जिसके नतीजे में 3 अफराद जख्मी हो गए। पुलिस हुक्काम ने बताया है कि हमलावर के साथ मौजूद एक और शख्स को हिरासत में ले लिया गया है, जिसका ताल्लुक कोहिस्तान से है। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट भी हमारे पास है, जो कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। पाकिस्तान और भारत के दरमियान मौजूदा तनाव को कम करने के लिए सऊदी वज़ीर ममलकत बराए खारजा उमूर ने वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी से मुलाकातें की हैं। उन्होंने दोनों मुल्कों के दरमियान तस्फिया तलब उमूर को पुरअमन तौर पर हल करने में सऊदी हुकूमत की तरफ से मुकम्मल और भरपूर ताउन का यकीन दिलाया है। इसकी तफसीली रिपोर्ट भी कुछ देर में पेश करते हैं। चीन ने पाकिस्तान की तारीफ करते हुए कहा है कि उसने सब्र का मुजाहरा करते हुए कशीदगी को कम करने के लिए भारत से बातचीत की ख्वाहिश का इजहार किया है।
پاکستان پر عالمی طاقتیں دباؤ ڈال رہی ہیں کہ وہ جیش محمد سمیت ان گروپوں کے خلاف کارروائی کرے جو بھارت میں حملے کرتے رہتے ہیں، اور جیش محمد نے 14 فروری کو پلوامہ حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے جس میں 40 فوجی ہلاک ہوئے تھے۔ اس واقعے کے بعد دونوں جوہری طاقتوں کے درمیان شدید کشیدگی پیدا ہو گئی تھی، اور پاکستان نے اس تاثر کو رد کر دیا ہے کہ ملک بھر میں کالعدم تنظیموں اور ان سے منسلک فلاحی اداروں کے خلاف ملک بھر میں کی جانے والی کارروائیاں بین الاقوامی دباؤ کے تحت کی جا رہی ہیں۔ پاکستانی دفتر خارجہ کے ترجمان کی طرف سے یہ بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں گزشتہ ماہ ہونے والے ایک خودکش حملے کی ذمہ داری شدت پسند تنظیم جیش محمد کی طرف سے قبول کرنے کے دعوے کے بعد امریکہ سمیت کئی دیگر ملکوں کی طرف سے پاکستان پر ان شدت پسند تنظیموں کے خلاف مؤثر کارروائی کرنے پر زور دیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی وزارت داخلہ کی جانب سے جماعت الدعوہ پر پابندی کی روشنی میں سندھ میں بھی اس کے تحت چلنے والے ادارے صوبائی تحویل میں لے لیے گئے ہیں، لیکن بعض تجزیہ کار اب بھی ان اقدامات کو شک کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی انٹیلیجنس اداروں کے لیے بیرون ملک کیے جانے والے ڈرون حملوں میں عام شہریوں کی ہلاکتوں کی رپورٹ دینے سے متعلق پالیسی ختم کر دی ہے۔ مذکورہ پالیسی امریکہ کی جانب سے ڈرون حملوں میں اضافے اور اس میں ہونے والی عام شہریوں کی ہلاکتوں پر تنقید کے بعد صدر براک اوباما نے سن 2016 میں متعارف کروائی تھی۔ پالیسی کے تحت CIA اور امریکہ کے دیگر خفیہ ادارے ان ملکوں میں دہشت گردوں کے خلاف کیے جانے والے ڈرون حملوں میں شہریوں کی ہلاکتوں کی تفصیل حکومت کو بتانے کے پابند تھے جن کے ساتھ امریکہ حالت جنگ میں نہیں ہے۔ پالیسی متعارف کرواتے ہوئے وائٹ ہاؤس نے کہا تھا کہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائیوں میں شفافیت لانا وقت کی ضرورت اور انسدادی دہشت گردی کی کارروائیوں کو جواز بخشنے کے لیے ضروری ہے۔ تاہم صدر ٹرمپ نے بدھ کو ایک ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کیے ہیں جس میں صدر باراک اوباما کے دور میں متعارف کرائی گئی یہ پالیسی ختم کر دی گئی ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی سن 2016 کی انتخابی مہم کے کئی مہینے تک رہنے والے مینیجر پال مینیفرٹ پر جمعرات کے روز وفاقی عدالت ٹیکس اور بینک فراڈ پر سزا سنائے گی۔ سزا کے ضابطوں کے مطابق وفاقی جج مینیفرٹ کو 19 سے 24 مہینے تک قید کی سزا دے سکتے ہیں، لیکن ایک ایسے شخص کے لیے جس کی عمر 1 اپریل کو 70 سال ہو جائے گی، ایسی سزا کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ اپنی باقی ساری عمر جیل کی سلاخوں کے پیچھے رہیں۔ مینیفرٹ کے وکلاء نے ہلکی سزا کی درخواست کی ہے کیونکہ ان کے مطابق وہ صحت کے کئی مسائل میں مبتلا ہیں۔ امریکہ کا تجارتی خسارہ 10 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا ہے۔ امریکہ کو تجارت میں سب سے زیادہ خسارہ چین، میکسیکو اور یورپین یونین سے ہونے والی درآمدات میں ہوا ہے۔ امریکہ کے محکمہ تجارت کا کہنا ہے کہ گزشتہ سال دسمبر میں امریکہ کے تجارتی خسارے میں 19% اضافہ ہوا ہے، اور اضافے کی یہ ماہانہ شرح اکتوبر سن 2008 سے اب تک ہونے والی بلند ترین شرح ہے۔ یوکرین کے سربراہ پیٹرو پوروشینکو نے متنبہ کیا ہے کہ نارڈ اسٹریم 2 کے ذریعے روس جب چاہے گا مغربی یورپ کی گیس جاری رکھتے ہوئے یوکرین اور وسطی یورپ کی گیس بند کرے گا، جس حربے کے ذریعے وہ اپنے قریبی ہمسایوں کو بلیک میل کر سکتا ہے۔ برسلز میں توانائی کے موضوع پر منعقدہ ایک اجلاس کے دوران امریکی اہلکاروں نے متنبہ کیا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ ان یورپی کمپنیوں کے خلاف تعزیری کارروائی کرے گی جو کریملن کی پسندیدہ نارڈ اسٹریم 2 قدرتی گیس پائپ لائن تعمیر کر رہی ہے، جس کے ذریعے یوکرین کو نظر انداز کرتے ہوئے روس جرمنی کو توانائی کی رسد پہنچائے گا۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری ہے، تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ۔